अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डियर स्टूडेंट, कैसे आप मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो डियर स्टूडेंट्स, आज हम स्टार्ट करते हैं सूरह अल-बकरा। हमारी तकरीबन जो हैं सूरह अल-बकरा के बुनियादी मज़ामीन भी हो गए थे, तारुफ़ और ख़ुसूसियात भी हो गई थी। उसकी वजह तस्मीया यानी सूरह बकरा का नाम बकरा क्यों रखा गया, तो उसका मैंने एक अलग से वीडियो बनाई है, 5 मिनट की है तकरीबन। तो अगर आपने वो वॉच नहीं की है तो वो वॉच कर लें आप। तो उसमें सिर्फ मैंने वही बताया है कि सूरह अल बकरा का जो नाम सूरह अल बकरा रखा गया है उसकी वजह क्या है। वो पूरा जो वाक़या आता है वो सारा मैंने एक अलग से वीडियो बना के अपलोड किया है, आप वहाँ से देखिएगा। चलिए आ जाए, हम ये स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह ताला के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। रईबुन शक, युमिनूना वो ईमान रखते हैं, युकीमूना वो कायम करते हैं, रज़क़नाहुम रिज़्क़ दिया हमने उन सबको, युनफ़िकूना वो खर्च करते हैं, उनज़िला नाजिल किया गया, यू युक़िनूना वो यकीन रखते हैं, सवा उन बराबर है, अम या ला युमिनून वो ईमान नहीं लाएंगे, ख़तमा मोहर लगा दी, ग़िशावतुन पर्दा, अल हय्यु ज़िंदा, अल क़य्यूम सबको कायम रखने वाला, सीनतुन ओंग, नौमुन नींद। वैसे भी नौम का तो हमें पता है, सुबह फजर की जो नमाज अजान होती है, नौम का तो हमें अल्हम्दुलिल्लाह आइडिया है ही, क्योंकि सुबह जब फजर की अजान होती है तो उसमें यही कहा जाता है ना, अस्सलातु खैरुम मिनन नौम, यानी कि जो नमाज है वो नींद से बेहतर है। ये नमाज जो है नींद से बेहतर है, ये कलिमात सिर्फ सुबह फजर की नमाज में होते हैं, क्योंकि उसी टाइम हम सो रहे होते हैं। उसके बाद है बैना अयदीहिम, उन बैना आगे, अयदीहिम उनके आगे, यानी उनके सामने, खल्फहुम उन सब के पीछे, युहीतूना वो नहीं, ला युहीतूना नहीं अहाता कर सकते वो, वला और नहीं, यऊदुहु थकाती उसे, अर्रिबा सूद, यतखब्बतुहु उसे पागल कर दिया, व इन तुबदू अगर तुम जाहिर करो, औ तुख्फूहु या तुम उसे खुफिया रखो या उसे छुपाओ, कुल उन सब के सब, मलाइकाती ही उसके फरिश्ते, ला नुफरीको हम तफरीक नहीं करते, इन नसीना अगर हम भूल जाएं, ला तो आखिजना ना मुआखज़ा करना हमसे, तो ला तहमिल अलैना ना बोझ डाल हम पर, औ अख्ताना या हम खता कर बैठें, मौलाना हमारा मौला हमारा कारसाज, इसरन बोझ, गुफराना का बख्श दे तू हम सबको, या हम सब बख्शिश तलब करते हैं। चलें अब आ जाए MCQs की तरफ। MCQs में सबसे पहला MCQs है, कुरान मजीद की सबसे तवील सूरत सूरह अल बकरा है। कुरान मजीद की सबसे फजीलत वाली आयत आयतुल कुर्सी है। उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने सूरह अल बकरा सीखी। तो उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने सूरह अल बकरा 12 सालों में सीखी थी। और आयतुल कुर्सी हिस्सा है कि सूरत का सूरह अल बकरा का अरबी ज़ुबान में बकरा का मानी है, अरबी ज़ुबान में बकरा का मानी है गाय। और उसके बाद है हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक शैतान उस घर में दाखिल नहीं होता जिसमें तिलावत की जाए सूरह अल बकरा की। और इसके बाद MCQs नंबर 7 जो है वो है, सूरह अल बकरा को करार दिया गया है कुरान मजीद की चोटी। ये आप सबको खुद से ही आते हैं, अगर आपने पीछे ध्यान से और डिटेल से और दिल लगा के पढ़ा तो ये तो मुश्किल है ही नहीं आप लोगों के लिए। सूरह अल बकरा का मरकज़ी मज़मून है हदायत। अच्छा जी, इसके बाद है सूरह अल बकरा में इंसानों की किस्में बयान की गई हैं, 3 किस्में बयान की गई हैं। एक तो मोमिन है यानी मुसलमान है, और एक काफिर है, और एक मुनाफिक है, ठीक है। इसके बाद है मदीना मुनव्वरा के आसपास बड़ी तादाद में आबाद थे। जी, मदीना मुनव्वरा के आसपास बड़ी तादाद में आबाद थे यहूदी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अपना रूहानी पेशवा सब ही मानते हैं। अल्लाह और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ जंग से ताबीर किया है। सूद को ईमान का इजहार आमाल से होता है। मसाइब और तकालीफ में अल्लाह ताला की मदद तलब करनी चाहिए। सब्र और नमाज के ज़रिए से सूद का अंजाम है मुफलिसी, ठीक है। अब जी स्टूडेंट्स, आगे हम आ जाते हैं मुख्तसर सवालात के जो जवाबात हैं। पहला क्वेश्चन है कि सूरह अल बकरा को ये नाम क्यों दिया गया, ठीक है। तो इसका आंसर ये वाला पैराग्राफ है, 3rd वाला पैराग्राफ।
تعارف اور خصوصیات میں سورہ البقرہ کی آیت نمبر 67 تا 73 میں اس گائے کا واقعہ مذکور ہے جسے ذبح کرنے کا حکم بنی اسرائیل کو دیا گیا تھا۔ اس سورت کا نام سورہ البقرہ ہے کیونکہ بقرہ عربی زبان میں گائے کو کہتے ہیں۔ اس واقعے میں بہت ساری حکمتیں ہیں، جن میں سے ایک اہم بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ انسانوں کے مر جانے کے بعد بھی انہیں دوبارہ زندہ کرنے پر مکمل قدرت رکھتا ہے۔ اور اس کے بعد ہے کہ قرآن مجید کی 7 طویل صورتوں کو سیکھنے کی کیا فضیلت ہے، تو اس کے بارے میں ہے سورہ البقرہ قرآن مجید کی 7 طویل صورتوں میں سے سب سے بڑی صورت ہے، ٹھیک ہے، یہ والا یہاں سے سٹارٹ ہو رہا ہے۔ ان صورتوں کے متعلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے قرآن مجید کی 7 طویل صورتوں کے علم کو حاصل کر لیا وہ بہت بڑا عالم بن گیا، ٹھیک ہے، یہ سیکنڈ کوسچن کا آنسر ہے۔ اس کے بعد تھرڈ والا کوسچن ہے کہ آیت الکرسی کی فضیلت تحریر کریں، تو ان میں سے جو بھی آپ کو یاد ہو جائے نا ایزیلی وہ آپ کر لیں، چاہے پہلی 2 لائنیں کر لیں یا بعد والی 2 لائنیں کر لیں، اٹس اپ ٹو یو۔ ویسے میں نے تو اپنے بچوں کو یہی کہا تھا کہ وہ پہلے والی کر لیں۔ آیت الکرسی کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھتا ہے اسے جنت میں داخل ہونے سے صرف موت ہی روکے رکھتی ہے۔ یہ کر لیں، یہ نہیں تو نیچے والی کرنے تو نیچے والی کر لیں، اٹس اپ ٹو یو۔ اس کے بعد اگلا جو ہے شارٹ کوسچن ہے، اگلا شارٹ کوسچن ہے کہ قرآن مجید کی چوٹی کی صورت کو قرار دیا گیا ہے، تو یہ تو ہمیں پہلے پتہ، قرآن مجید کی چوٹی سورہ البقرہ کو قرار دیا گیا ہے، یہ فورتھ شارٹ کوسچن کا آنسر ہے۔ اور نمبر 5 پر ہے سورہ البقرہ کی آخری 2 آیات کی فضیلت تحریر کریں، تو سورہ البقرہ کی آخری 2 آیات کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یعنی ان کی فضیلت بتائی ہے کہ جو شخص بھی سورہ البقرہ کی آخری 2 آیات رات میں سونے سے پہلے پڑھے گا اس کے لیے یہ کافی ہو جائیں گے، یہ صحیح بخاری میں ہے۔ اور اسٹوڈنٹس کوشش کیا کریں کہ اپنی عادت روٹین بنائیں، اپنی عادت میں یہ دونوں آیات، آخری جو 2 آیات ہیں یہ شامل کریں۔ ویسے تو آپ کو 1 ہفتہ لگے گا، آپ اگر روٹین سے پڑھتے رہے تو آپ کو 1 ہفتے میں مجھے امید ہے کہ یاد ہو جائیں گی، پھر آپ کو چاہے زبانی پھر پڑھ لیجئے گا۔ اور نمازوں کا خاص خیال رکھیں اسٹوڈنٹس، اپنی ہم ہر چیز سیکھ لیتے ہیں لیکن ہم یہ نہیں سیکھتے تو ہمارا ایب بھی کی طرف سے ہم اپنے دین کو اگنور کرتے ہیں، ہم اپنی جو کتاب ہے ترجمۃ القرآن کی وہ بھی ہم اگنور کرتے ہیں، باقی کیمسٹری، فزکس، بایو، میتھ، انگلش، ہر چیز، کمپیوٹر سائنس، ہر چیز پڑھتے ہیں، لیکن اگر ہماری کہیں سے کچھ کمیاں رہ جاتی ہیں تو وہ اللہ کی کتاب کے ساتھ، حالانکہ اللہ تعالیٰ کو اس چیز کو سخت ناپسند کرتے ہیں کہ باقی ساری کتابوں کو سیکھنے ہم بیٹھے ہوتے ہیں اور اللہ کی کتاب جو اس نے ہمارے سلیبس میں شامل کر دی ہے وہ ہم سیکھ نہیں رہے۔ تو لہٰذا آپ پوری کوشش کریں، آپ بہت زیادہ لکی اسٹوڈنٹس ہیں کہ آپ کے سلیبس میں اللہ تعالیٰ نے ترجمۃ القرآن کو ایڈ کر دیا۔ لہٰذا جب بھی آپ کوئی ویڈیو دیکھیں اسے لائک کریں، شیئر کریں، کومنٹ کریں، آپ کو کوئی کوسچن پوچھنا ہے تو ہم سے پوچھیں، اور اگر تو آتا ہوا تو فوراً بتا دیا جائے گا، اور اگر نہیں آتا ہوا تو کسی سے پوچھ کے بتا دیا جائے گا۔ اور دوسرا آپ شیئر بھی کیا کریں، کیونکہ جب ہم شیئر کرتے ہیں کوئی بھی نیکی کی بات تو جو بندہ، جتنے لوگ وہ سیکھیں گے وہ سارے کا سارا جو ثواب ہے وہ آپ کے اپنے اکاؤنٹ میں جمع ہوتا جائے گا، جو کہ سٹور ہوتا جائے گا، ذخیرہ ہوتا جائے گا۔ کل قیامت کے دن ہم بہت ساری نیکیاں تو ایسے دیکھیں گے کہ ہم نے یعنی کہ ارادتاً تو وہ نہیں کی ہوں گی، لیکن ہم صرف یعنی کہ ہم نے کسی کو کہا نہیں ہوگا کہ یہ کرو، ہماری طرف سے دیکھے بہت سارے لوگوں نے ایسے کام کیے ہوں گے، کچھ اچھے ہوں گے، کچھ برے ہوں گے جو ہم دیکھیں گے، کچھ کا وبال کچھ گناہ ہمارے لیے وبال جان بن چکے ہوں گے، اور کچھ نیکیاں ایسی ہوں گی جو ہم سوچیں گے کہ یا اللہ یہ تو میں نے کی نہیں تھی، تو پھر اللہ تعالیٰ کہیں گے تمہیں دیکھا تھا فلاں بندے نے، اس کے دل میں بھی یہ خیال ہے کہ میں بھی چلو نیکی کر لوں، تو اس نے بھی وہ تمہیں دیکھا اور تمہاری طرف سے تم یعنی کہ بنیاد تم نے رکھ دی اچھے کام کی۔ اس کے بعد اگلا جو چھٹے والا شارٹ کوسچن ہے وہ تو آپ کو پہلے ہی آتا ہے، سورہ البقرہ کا مرکزی مضمون کیا ہے، وہ آپ نے مرکزی مضمون جب ہم نے بنیادی مضامین سٹارٹ کیے اس میں بھی پڑھا ہے، ایم سی کیوز میں بھی پڑھا، تو آپ کو آتا ہوگا۔ مرکزی مضمون کیا ہے؟ ہدایت۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی کیا خصوصیت ہے؟ تو یہ والا جو پیراگراف ہے پہلے پارے کے قریباً آخر میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ ہے، یہاں سے سٹارٹ ہوتا ہے اور یہ اینڈنگ اس کی ہو رہی ہے، اسے قبلہ بنانے کا موضوع زیر بحث آیا ہے، یہاں تک ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد جو ہے 8واں شارٹ کوسچن وہ ہے سورہ البقرہ میں بنی اسرائیل کا تذکرہ کس طور پر آیا؟ تو آپ اس کا آنسر لکھیں کہ اس قوم پر اللہ تعالیٰ نے جو نعمتیں نازل فرمائیں اور جس طرح انہوں نے ناشکری و نافرمانی سے کام لیا، اس کا مفصل ذکر کیا گیا، یا مفصل بیان کیا گیا ہے۔
आगे आ रहा है अल्लाह ताला किन लोगों की गुमराही का फ़ैसला करता है। उसके बाद है सूरह अल-बकरा में माल खर्च करने की तरतीब क्या बताई गई है। तो ये इल्मी और अमली नकात का पॉइंट नंबर 14 है। अल्लाह ताला ने माल खर्च करने की ये तरतीब बताई है कि पहले वालिदैन पर, फिर रिश्तेदारों पर और फिर दीगर हाजतमंदों पर ख़र्च किया जाए। यानी सबसे पहले हमारे वालिदैन हैं, उसके बाद हमारे रिश्तेदार हैं, फिर उसके बाद जो हैं बाकी के जो ज़रूरतमंद हाजतमंद लोग हैं उन पर ख़र्च किया जाए। ये तरीका अल्लाह ने बताया है, ठीक है। तो अच्छे से पढ़िएगा। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाह ताला का बहुत ज़्यादा एहसान है कि अल्हम्दुलिल्लाह हमने सूरह अल बकरा कंप्लीट कर ली। आपके सिलेबस में 4 सूरतें हैं और 4 सूरतों में से जो पहली सूरह है सूरह अल बकरा वो अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन कंप्लीट हो गई। उसके मैंने तारुफ़, ख़ुसूसियात, बुनियादी मज़ामीन, इल्मी और अमली निकात और इसके अलावा जो आयात थीं जो कि मेरा मेन सिखाने का यही था कि मैं ये आपको अच्छे से सिखा पाऊँ। अल्लाह ताला से मैं दुआ भी कर रही थी कि अल्लाह ताला मेरे लिए आसानियाँ पैदा फरमा के बच्चों को अच्छे से आ जाए। तो डियर स्टूडेंट्स आप ध्यान से पढ़िएगा, ओके। मुझे भी अपनी दुआ में याद रखिएगा और अल्लाह ताला आपको ढेरों कामयाबी अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन।